अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोशल मीडिया पर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि 8 अप्रैल को क़यामत आएगी। तो ये 8 अप्रैल को क़यामत आ रही है या कोई बड़ा वाक़या होने वाला है या कोई बड़ा हादसा होने वाला है, ये मामला क्या है? तो प्यारे भाइयों, ये मामला इस तरह का है कि यहूदियों ने सैकड़ों सालों से, सदियों से एक रिवाज पकड़ा हुआ है। वो सुर्ख गाय, सुर्ख बछड़ा जो कुर्बानी के तौर पे ज़बह करते हैं, फिर उसको जलाते हैं अपने अंदाज से। तो सदियों से मामले को रिसर्च किया गया। 9 सुर्ख गाय, सुर्ख बछड़े उन्होंने ज़बह किए और काफ़ी अरसे से, काफ़ी सालों से, काफ़ी देर से उनको सुर्ख गाय नहीं मिली, सुर्ख बछड़ा नहीं मिला और वो इस तलाश में थे। और उनको ये अमेरिका की रियासत से 5 सुर्ख गाय मिली हैं। और सितंबर में वो इन 5 गांवों को वो लेके आए हैं और उनको पाला जा रहा है। अक्टूबर में इसराइल, फलस्तीन और गजा और हमास, इनके माबैन जो झड़पें हो रही हैं, जंगें हो रही हैं, यह भी इसी चीज की निशानी है। अब यहूदियों का कहना यह है कि हम हैकल सुलेमानी तामीर करेंगे। मुसलमानों की जो मस्जिद है, मस्जिद अक्सा, ये वो मस्जिद है जो इस नाम से पुकारी जाती है कि इसको तामीर किया तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने तामीर किया था, अपनी निगरानी में तामीर करवाया था। जो यहूदी हैं वो चाहते हैं कि मुसलमानों का ये मरकज, जो ये मस्जिद है, मस्जिद अक्सा, इसको तबाह किया जाए और हैकल सुलेमानी को तामीर किया जाए। और वो 8 अप्रैल को ये कर रहे हैं और मुख्तलिफ अपने जराए से वो खबर पूरी दुनिया के ऊपर शाया कर रहे हैं, अपनी खबरें पहुंचा रहे हैं कि 8 अप्रैल को हम ये मामला करने वाले हैं। और उन्होंने इसीलिए मस्जिद अक्सा के नीचे सुरंगें खोद के बारूद फिट कर लिए हुए हैं कि इसको हम झटके से तबाह करेंगे। और उसके बाद ये जो 5 सुर्ख गायें, 5 बछड़े उन्होंने अमेरिका से बरामद किए हैं, अमेरिका से मंगवाए हैं, इनको ज़बह करेंगे और इनको जलाएंगे और फिर हम ऐलान करेंगे, फिर हम एक जश्न के तौर पे जश्न मनाएंगे और हैकल सुलेमानी को तामीर करेंगे। और इसी नाम को वो क़यामत का नाम दे रहे हैं। और फिर उनका यह कहना है कि हम जब मस्जिद अक्सा को तबाह करेंगे, तहस नहस करेंगे, हम तो तबाह का लफ्ज़ नहीं बोलेंगे, हम तो मस्जिदों का जब मामला आता है तो शहीद का ही लफ्ज़ बोलेंगे। ये उनका कहना है कि जब हम मस्जिद अक्सा को तबाह करेंगे तो हैकल सुलेमानी की तामीर शुरू करेंगे, फिर हमारा मसीहा आएगा। और वो मसीहा किसको कहते हैं? मुसलमान अपनी जुबान में उसको दज्जाल कहते हैं। तो दज्जाल का आना क़यामत की निशानी है और क़यामत के करीब ये दज्जाल आएगा। और उनका कहना है कि 8 अप्रैल को हम मस्जिद अक्सा को गिराएंगे, 8 अप्रैल को हम कुर्बानी करेंगे, 8 अप्रैल को हम हैकल सुलेमानी की तामीर शुरू करेंगे, जो 8 अप्रैल 2024 में है, इसकी बात हो रही है। तो एक तरफ ये कोशिश कर रहे हैं कि मुसलमानों की तजलील करेंगे, उनको परेशान करेंगे। वैसे तो वो परेशान कर ही रहे हैं मुसलमानों को। फलस्तीन में औरतों को, बच्चों को, नौजवान और बूढ़ों को बेदर्दी से कत्ल कर रहे हैं। वो परेशान तो कर ही रहे हैं और मजीद परेशान करने पे तुले हुए हैं। तो प्यारे भाइयों, एक इनकी चाल है, एक अल्लाह ताला अपनी ताकत से जवाब देते हैं। वो आया था ना अबरा मक्का को तबाह करने के लिए, तो अल्लाह ताला ने अबाबील को भेज के
ان کو ہاتھیوں سمیت تباہ کر دیا، ملیا میٹ کر دیا، اور کئی صحابیوں سے جنگ کرنے کے لیے آئے، اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بارش نازل کر کے اور وہاں کیچڑ کر دیا ان کے پاؤں تلے، اور وہ ایسے پھسلتے ہوئے چلے گئے، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی سے ہمکنار فرمایا۔ اور یہ جتنی بھی کوششیں کر لیں، جتنی بھی چالیں چل لیں، مسلمانوں کا رب، مسلمانوں کا الہ، مسلمانوں کا مالک، مسلمانوں کا خالق، مسلمانوں کا رب العالمین آسمان پہ موجود، اور وہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اللہ نہ چاہے تو مسلمان کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا، اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو آزماتے بھی ہیں۔ جب مسلمان پھنس رہا ہوتا ہے، پریشان ہو رہا ہوتا ہے، اور اس کی یہ آزمائش ہوتی ہے کہ وہ اپنی آزمائش میں اللہ تعالیٰ کو چھوڑتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی طرف ہی متوجہ ہوتا ہے، تو ہمیں پریشانی میں بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ لگاؤ لگانی چاہیے، خوشی میں بھی اللہ تعالیٰ کو پکارنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ مال و دولت مل گئی اور بدماشی پہ اتر آئی، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور پریشان ہو گئے، تنگ دست ہو گئے تو مسجدوں میں جا کے نمازیں پڑھنی شروع کر دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ خوشی ملے تب بھی اللہ اللہ، تنگی ملے تب بھی اللہ اللہ، اپنا ملے بیگانہ ملے تو تب بھی اللہ اللہ ہی کرنا چاہیے۔ تو ایک طرف ان کی چالیں ہیں، دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے معاملات ہیں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز مسلمان جو فلسطین میں یہ جو غزہ، فلسطین، حماس اور اسرائیل کی یہ جو جھڑپیں ہیں، اس میں انشاءاللہ العزیز مسلمانوں کو ہی کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ اور یہ جو 8 اپریل کا اعلان کرتے ہیں کہ قیامت آئے گی، قیامت آئے گی، یہ اس بات کو کہہ رہے ہیں جو ان کا ارادہ ہے۔ اور مسلمانوں کے اندر بھی یہ جو 8 اپریل کے نام سے قیامت کا یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے، یہ جو ہوا پھیلی ہوئی ہے، یہ جو مطلب کہ دہشت پھیلی ہوئی ہے، یہ جو گھبراہٹ کے طور پہ یہ جو بات وائرل ہوئی ہے، وہ کوئی حدیث کے مطابق صریحاً کوئی بیان آیا ہو ایسا نہیں ہے، یہ ان کے اعلان سے ہے کہ ہم ہیکل سلیمانی کو تعمیر کریں گے، اور 8 اپریل کو ہم یہ اعلان کریں گے، 8 اپریل کو یہ جو سورج گائیں ہیں ان کو ذبح کریں گے، ہم مسلمانوں پہ حلہ بولیں گے۔ اس چیز کو آگے رکھ کے ہر بندہ کہہ رہا ہے کہ 8 اپریل کو قیامت آنے والی ہے، اور پھر 10 اپریل کو سورج گرہن لگنے والا ہے۔ یہ جو 3-4 باتیں سامنے رکھ کے تو اس پریشانی میں مسلمان مبتلا ہیں اور پریشان ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ تو اللہ سے خیر مانگیں، استغفار کریں، اور اللہ سے دعائیں کریں۔ اللہ انشاءاللہ مددگار ہیں اور بخشنے والے ہیں، رحیم ہیں، کریم ہیں۔ اگر تم اللہ سے لگاؤ لگاؤ گے اور اللہ سے مدد چاہو گے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے تمہاری مدد ضرور کرے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے دینی فائدہ ہوا ہے تو حق بنتا ہے کہ آپ اس اسلامی چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، اور کمنٹ میں اپنے خیال کا اظہار کرنا مت بھولیں۔